बहू होने के नाते तुम्हारी अपने ससुराल के हवाले से भी कुछ जिम्मेदारियां बनती हैं। 2 दिन नहीं गुजरते कि तुम बैग उठाकर मेके चली जाती हो, और ऊपर से मेरी कमर में भी इतना दर्द रहता है कि मुश्किल से चल फिर पाती हूँ। ऐसे में मैं भी घर के काम नहीं कर पाती। सरैया ने अपनी बड़ी बहू नीलम को झिड़कते हुए कहा तो नीलम बोली, हाँ तो अम्मा, आपको काम करने की क्या ज़रूरत है? देवरानी है ना, वो कर लेंगी बावर्ची खाने का काम। इतना सुनते ही सरैया की छोटी बहू और रुखसाना बावर्ची खाने से बाहर निकली और गुस्से से बोली, क्यों भाभी, क्या मैं इस घर की नौकरानी हूँ कि दिन भर काम करती रहूं और आप जब चाहें अपना बैग उठाकर मिलके चली जाएं? चुपचाप अपना बैग रखें और मेरे साथ घर का काम करें। रुखसाना का गुस्सा देखकर नीलम भी चिल्लाई और बोली, तुम मुझसे छोटी हो, इसलिए मुझसे इस तरह बात नहीं कर सकती, और वैसे भी तुम कौन होती हो मुझे रोकने वाली? दोनों बहुओं को झगड़ते देखकर सरैया अपनी बड़ी बहू से बोली, लेकिन बहू, रुखसाना की बात भी सही है। जैसे वो इस घर की बहू है, वैसे ही तुम भी इस घर की बहू हो। बल्कि तुम तो इससे बड़ी हो, इसलिए तुम्हें तो इससे पहले घर की जिम्मेदारियां संभालनी चाहिए थी। लेकिन तुम हो के हर दूसरे दिन मेके चली जाती हो। फिर ऐसे में वो अकेली ही क्यों दिन भर चूल्हा चौका संभालती रहे? सरैया ने कहा तो नीलम बोली, अरे अम्मा, एक बार देवरानी काम करेगी तो कोई पहाड़ नहीं टूट पड़ेगा। अपनी जेठानी की इतनी बात सुनकर रुखसाना भड़कती हुई बोली, ये एक बार की बात नहीं है भाभी। तुम्हारा हर रोज का काम है कि काम से बचने के लिए कोई ना कोई बहाना बनाकर तैयार होकर निकल जाती हो। अच्छा, तो इस बात की परेशानी है तुम्हें कि अगर मैं अपने मेके चली जाती हूँ तो तुम्हें जलन होती है। अब मेरे घर वाले बुलाएंगे तो मैं ज़रूर जाऊंगी। लेकिन सरैया बोली, नीलम बहू, घर के काम में तुम्हें भी साथ देना होगा। तो नीलम चिल्लाने लगी, सारा काम तो करती हूँ घर का, और क्या जान दे दूँ अपनी? ये सुनकर छोटी बहू रुखसाना बोली, तो ठीक है अम्मा, अब मैंने भी पक्का कर लिया है कि मैं अकेली घर का कोई काम नहीं करूंगी। कहती हुई रुखसाना पाँव पटकती हुई अपने कमरे में चली गई। ठीक है, मत करो, लेकिन मैं तो अपने मेके जा रही हूँ, कहकर नीलम घर से बाहर निकल गई। थोड़ी देर में सरैया के खामद रशीद अहमद घर के अंदर आए और कुर्सी पर बैठते हुए बोले, सरैया, आज तो बहुत थकावट हो गई। क्यों, क्या राशिद आज भी दुकान पर नहीं गया? सरैया बोली, नहीं, वो कहाँ मानता है। उसने एक ही रट लगा रखी है कि दुकान पर काम करना मुझे पसंद नहीं, इसलिए सरकारी नौकरी के लिए पेपर देना है। अब कौन समझाए उस लड़के को कि सरकारी नौकरी इतनी आसानी से नहीं मिलती। जब छोटे बेटे हसन ने हार मानकर दुकान संभाल ली है तो उसे भी दुकान संभाल लेनी चाहिए, लेकिन वो कहाँ सुनता है। रशीद अहमद ने कहा तो सरैया बोली, हद हो गई है इन दोनों की। उधर बड़े बेटे ने दुकान पर काम ना करने की जिद ठान रखी है, तो इधर बड़ी बहू है जो घर का काम करने को तैयार नहीं। तभी उनकी बात काटते हुए रशीद अहमद बोले, अच्छा सरैया, जाने दे, मुझे बहुत भूख लगी है, बहू से कहो खाना लगा दे। तो सरैया खुद उठकर बावर्ची खाने में जाने लगी। कमर में दर्द की वजह से उनसे उठना बैठना भी मुश्किल था। अरे रुखसाना, बहू कहाँ है? उन्हें कहो खाना लगाने के लिए, रशीद अहमद ने कहा तो सरैया बोली, अजीब है, किसी ने खाना बनाया ही कहाँ है। आपकी बड़ी बहू जो हर रोज की तरह तैयार होकर मेके चली गई, बोल रही थी कि मेरी अम्मी को खरीदारी करवा के आऊंगी। अब उसकी देखा देखी छोटू बहू ने भी काम करने से इनकार कर दिया है। ये सुनकर रशीद अहमद ने अपनी छोटी बहू रुखसाना को आवाज लगाई। रुखसाना बाहर आई तो रशीद अहमद बोले, बहू, ये मैं क्या सुन रहा हूँ कि तुमने खाना बनाने से इनकार कर दिया। बड़ी बहू तो हमेशा से किसी की नहीं मानती, लेकिन तुम तो समझदार हो बेटी, तुम्हें तो समझदारी से काम लेना चाहिए था। रुखसाना बोली, तो आप ही बताइए अब्बा जान, ये सब कितने दिनों तक चलेगा? सारा दिन मैं ही क्यों बावर्ची खाने में पिसती रहूं? भाभी के हाथों में क्या हीना लगी है? और तो और, वहाँ दुकान पर भी दिन भर मेरे खावंद काम करते रहते हैं और मेहनत करके घर चलाते हैं। क्या जेठ का फर्ज नहीं बनता कि वो घर के खर्चे में ताउन करें? वो घर के बड़े बेटे हैं, तो उन्हें तो घर की जिम्मेदारी पहले संभालनी चाहिए। फिर हम दोनों मियाँ बीवी ही क्यों नौकरों की तरह काम में लगे रहें? रशीद अहमद बोले, बात तो तुम्हारी ठीक है बहू, मैं इस बारे में इन दोनों से बात करूंगा, लेकिन फिलहाल तो खाना बनाओ, मुझे भी भूख लगी है, और दुकान पर हसन के लिए भी डब्बा लेकर जाना है। रुखसाना सीधे लहजे में बोली, ठीक है अब्बा जान, आज तो मैं खाना बना देती हूँ, लेकिन आगे से अगर इस मसले का कोई हल ना निकाला गया तो मैं भी किसी काम को हाथ नहीं लगाऊंगी। इतना कहकर रुखसाना पाँव पटकती हुई बावर्ची खाने में खाना बनाने चली गई।
छोटी बहू को ये तेवर देखकर रशीद अहमद और सरैया हैरान रह गए, लेकिन अब रशीद अहमद को खामोश रहना मुनासिब न लगा। शाम होने तक उनकी बड़ी बहू नीलम भी घर आ चुकी थी और दोनों बेटे भी घर आ गए थे। तभी रशीद अहमद ने अपने दोनों बेटों को अपने पास बुलाया और अपने बड़े बेटे से कहा, राशिद बेटा, जो जिम्मेदारी तुम्हें बहुत पहले संभाल लेनी चाहिए थी, उसे वक्त रहते संभाल लो। बेटा, अब तुम्हें भी अपनी जिम्मेदारी समझनी चाहिए। राशिद बोला, क्या मतलब अब्बा जान? रशीद अहमद बोले, मेरा मतलब ये है कि तेरा छोटा भाई आखिर कब तक घर चलाएगा। मैं सोच रहा हूँ कि क्या बंटवारा कर देना ही ठीक होगा, ताकि रोज़ रोज़ की लड़ाई झगड़ा ख़त्म हो जाए। तभी हसन बोला, लेकिन अब्बा जान, मुझे नहीं लगता कि बंटवारा करने से मसले का हल हो जाएगा। मुझे तो लगता है कि अगर घर के तमाम लोग अपनी अपनी ड्यूटी समझें और मिलजुल कर काम करें तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। तभी पास बैठी सरैया बोली, अरे बेटा, अगर सब लोग अपनी जिम्मेदारी समझते तो कोई परेशानी ही ना थी। लेकिन इस घर में तो हर कोई अपनी मर्जी का मालिक है, और फिर तू भी कब तक छोटा होकर अपने बड़े भाई के खानदान को पालता रहेगा। इतनी बात सुनते ही उनकी बड़ी बहू नीलम बोली, क्यों अम्मा, ऐसा क्या कह दिया इसने हमारे लिए? हम तो अपना कमाते हैं और खाते हैं, फिर भी दिन भर ताने सुनते हैं। मैं तो कहती हूँ कि कर ही दो घर का बंटवारा, रोज रोज के झगड़े से तो छुटकारा मिलेगा। तभी छोटी बहू रुखसाना गुस्से से बोली, हाँ हाँ, मुझे सब पता है। तुम तो यही सोचकर घर का बंटवारा करने को तैयार हो कि तुम्हें अम्मी अब्बा जान की जिम्मेदारी ना उठानी पड़े और उनका सारा बोझ मैं ही उठाऊं। लेकिन अब मैंने भी तय कर लिया है कि मैं उनका कोई काम नहीं करने वाली। तभी हसन गुस्से से चलाते हुए बोले, रुखसाना, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरी अम्मी अब्बा जान को बोझ समझने की? तो बड़े बेटे राशिद ने कहा, भाई, तुम लोग झगड़ा मत करो, अम्मी अब्बा जान मेरे साथ रहेंगे, आखिर मेरा भी तो कुछ फर्ज बनता है। इतना कहकर वो अपने कमरे में चला गया। तभी उसकी बीवी नीलम उसके पीछे पीछे पांव पटकती हुई कमरे में आई और गुस्से से बोली, मेरी एक बात कान खोल कर सुन लो तुम, मैं आपके अम्मी अब्बा जान को अपने साथ हरगिज नहीं रखूंगी। राशिद बोला, देखो नीलम, वो मेरे माँ बाप हैं जिन्होंने मुझे जन्म दिया है, तो क्या बुढ़ापे में मैं उन्हें यूं ही छोड़ दूं? नीलम बोली, वो सब मैं नहीं जानती, मैं तो सिर्फ तुम्हारे साथ रह सकती हूँ। बाकी इस घर में कोई रहे या ना रहे, कोई मरे या जिए, मुझे किसी से कोई वास्ता नहीं। राशिद ने कहा, नीलम, तुम अपनी हद से बाहर जा रही हो, अब इस बारे में कोई और बहस नहीं होगी, मेरी बात तुम्हें माननी होगी। नीलम बोली, नहीं, मैं भी कह चुकी हूँ कि मैं तुम्हारे माँ बाप के साथ एक पल भी नहीं रहूंगी। इतनी बात सुनते ही राशिद ने नीलम के मुंह पर एक जोरदार तमाचा रसीद कर दिया। गाल पर पड़े तमाचे से नीलम हैरान रह गई और फिर आग उगलती निगाहों से अपने खामंद की तरफ देखती हुई बोली, अपने माँ बाप के लिए आज तुमने मुझ पर हाथ उठा दिया, ये तुमने अच्छा नहीं किया। अब तो मैं तुम्हें देख लूंगी। करीब 1 घंटे के बाद नीलम अपने मेके पहुंच गई। अम्मी अब्बाजान रोते हुए नीलम ने आवाज लगाई तो उसके माँ बाप कमरे से बाहर निकल कर आए। देखा तो आंगन में खड़ी उनकी बेटी रो रही थी। अरे नीलम बेटी, तो इस वक्त यहाँ सब ठीक तो है ना? उसकी अम्मी ने पूछा तो नीलम बोली, कुछ ठीक नहीं है अम्मी, सारा दिन उस घर में काम करके मैं अपनी हड्डियां गला रही हूँ, फिर भी मेरे ससुराल वाले मुझे आए दिन बातें सुनाते रहते हैं, एक भी मौका नहीं छोड़ते ताना कसने का। और तो और, आपका दामाद कहता है कि अगर इस घर में रहना है तो सारा दिन सास ससुर की खिदमत करनी पड़ेगी। अब आप ही बताओ, मैं दिन भर घर का काम करूं या अपने सास ससुर के पांव धोऊं? और जब मैंने काम करने से इनकार किया तो आपके दामाद ने मेरे साथ मारपीट की और धक्के देकर मुझे घर से बाहर निकाल दिया। इतना सुनकर उसके वालिद गुस्से में आके तभी उसकी अम्मी ने कहा, बेटी, उनकी हिम्मत तो तुमने ही बढ़ाई है जो हमेशा उनके जुल्म सहती रही। नीलम बोली, लेकिन अम्मी, सहन ना करती तो और क्या करती, मैं तो यही सोचती थी कि किसी तरह मेरा घर बस जाए। अम्मी बोली, लेकिन बेटी, शादी से पहले वो लोग कहते थे कि हम अपनी बहू को बेटी की तरह रखेंगे, और आज वही लोग मारपीट पर उतर आए हैं। लेकिन बेटी, तू फिक्र मत कर, बहुत दुख तकलीफ झेल ली तूने, अब तू अपने मेके रह, उन लोगों को तो हम देख लेंगे। उधर नीलम के घर छोड़कर जाने के बाद जैसे ही घर वालों को पता चला तो सब परेशान हो गए। हसन ने अपने बड़े भाई से कहा, क्या जरूरत थी भैया तुम्हें अपनी बीवी पर हाथ उठाने की? राशिद बोला, मैं और क्या करता छोटू, उसने तो साफ साफ कह दिया कि वो अम्मी अब्बा जान के साथ हरगिज नहीं रहेगी। उसकी बदतमीजी में आज तक बर्दाश्त करता आया था,
कभी उसे कुछ नहीं कहा था, लेकिन आज उसने अम्मी अब्बा जान के बारे में जो कुछ भी कहा, मैं बर्दाश्त न कर सका। ये सुनकर रशीद अहमद बोले, ये तुमने ठीक नहीं किया बेटा, अब जाकर नीलम को मनाकर वापस घर ले आओ। राशिद बोला, नहीं अब्बा जान, मैं उसे मनाने हरगिज नहीं जाऊंगा। वो यहाँ वापस आए या ना आए, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। इतना कहकर राशिद वहां से चला गया, लेकिन रशीद अहमद अपने बेटे का घर उजड़ा हुआ नहीं देख सकते थे। इसलिए हार कर उन्होंने खुद वहां जाने का फैसला किया। अगले दिन वो नीलम के मेके पहुंचे तो उन्हें सामने देखकर नीलम के वालिद की थोड़ियां ऊपर चढ़ गईं। रशीद अहमद ने अपने बेटे के रवैये के लिए हाथ जोड़कर माफ़ी मांगी तो नीलम के वालिद ऊंची आवाज़ में बोले, अच्छा, पहले तो हमारी बेटी पर इतने जुल्म किए और अब यहाँ माफ़ी मांगने चले आए। आपने सोच भी कैसे लिया कि हम अपनी बेटी को उस जहन्नम में वापस भेजेंगे? जिस मुंह से आए हो उसी मुंह से अभी के अभी वापस चले जाओ। रशीद अहमद ने कहा, ऐसा मत कीजिए समधी जी, बरादरी में हमारी क्या इज्जत रह जाएगी। तो नीलम की अम्मी बोली, इस बारे में तो तब सोचना था जब आपके बेटे ने हमारी बेटी पर हाथ उठाया था, उसके साथ मारपीट की थी। रशीद अहमद बोले, अच्छा बहन जी, नीलम ने आपको ये तो बता दिया कि राशिद ने उस पर हाथ उठाया, लेकिन ये नहीं बताया कि आखिर उसने ऐसा किया ही क्यों। कसूर तो आपकी बेटी का भी कम ना था। ये बात सुनकर नीलम मगरमच्छ के आंसू बहाती हुई बोली, देख लीजिए अब्बा जान, इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी वो लोग मुझे ही गलत ठहरा रहे हैं। अब तक तो उन लोगों ने मेरे साथ मारपीट की थी, अगर बस चलेगा तो मुझे जान से मारने में भी पीछे नहीं हटेंगे। नीलम के वालिद बोले, देखिए भाई साहब, अब हम कुछ भी नहीं सुनना चाहते, आप चुपचाप यहाँ से वापस चले जाइए। अब तो आपसे अदालत में ही मुलाकात होगी। तब रशीद अहमद हाथ जोड़ते हुए बोले, एक बार सोच लीजिए भाई साहब, बेटी की गलतियों से आंखें बंद करके इतना बड़ा फैसला लेना ठीक नहीं है। आपके हाथ में दो घड़ों की बागडोर है। आपके एक फैसले से दो घर उजड़ सकते हैं और बस भी सकते हैं। तो नीलम की अम्मी बोली, आप लोग अपनी फिक्र कीजिए, अपनी बेटी का घर तो हम फिर बना लेंगे। और हाँ, हमारी बेटी के साथ आपने जो मारपीट की है ना, उसका बदला तो हम लेकर रहेंगे। अब चलते बनिए यहाँ से। तो अपना समूह लेकर रशीद अहमद वापस घर लौट आए। घर आए तो सरैया बोली, क्या हुआ जी, बहू को अपने साथ नहीं लाए? रशीद अहमद बोले, नहीं सरैया, उन्होंने तो साफ इनकार कर दिया। मैंने तो उनके आगे हाथ भी जोड़े थे और माफ़ी भी मांगी, लेकिन ना तो नीलम वापस आने को तैयार है और ना ही उसके माँ बाप उसे बेचने को तैयार हैं, और अब तो अदालत की धमकी दे रहे हैं। सरैया बोली, क्या अदालत? इतनी बड़ी बात तो थी भी नहीं। फिर सरैया अपने बेटे राशिद की तरफ देखते हुए बोली, बेटा, अब तुझे ही उसे बनाकर लाना होगा। राशिद बोला, अम्मी, इतनी फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है। नीलम को उसके मेके में ही रहने दो। जो मेरे माँ बाप को नहीं अपना सकती, मुझे ऐसी बीवी की कोई ज़रूरत नहीं है। और जहाँ तक रहा अदालत जाने की बात, तो उन्हें जो करना है करने दो। सरैया बोली, देख बेटा, इस तरह के तकब्बुर में घर उजड़ जाते हैं, इसलिए तुझे समझा रहे हैं कि बात को बढ़ाने की बजाय उसे सुलझाने में ही समझदारी है। राशिद बोला, अरे अम्मी, बात तो बढ़ ही चुकी है, अब जो होगा देखा जाएगा। कहते हुए राशिद वहां से उठकर चला गया। अभी एक दिन ही गुजरा होगा कि दोपहर को जब हसन दुकान से घर खाना खाने आया तो अपनी अम्मी को कपड़े धोते देखकर हैरान रह गया। वो तेज कदमों से चलकर अपने कमरे में गया और ऊंची आवाज में अपनी बीवी रुखसाना से बोला, रुखसाना, अब अम्मी अब्बा जान के दो जोड़े कपड़े धोने का काम भी तुम्हें भारी लगने लगा है? तो रुखसाना भी चिल्लाती हुई बोली, अच्छा, तो मैं कब तक अकेली घर का सारा काम करती रहूं? आपको मालूम भी है दिन भर घर में कितना काम होता है, और वो मलका तो ठाठ से मेके जाकर बैठ गई है। मैं अकेली क्यों घर के काम में बिश्ती रहूं? हसन गुस्से से बोला, देखो रुखसाना, ये तुम ठीक नहीं कर रही हो। रुखसाना चलाती हुई बोली, मुझे पता है क्या ठीक है और क्या गलत है। अब से मैं सिर्फ अपना ही काम करूंगी, ना तो किसी और के लिए खाना बनाऊंगी और ना ही बाकी का कोई काम करूंगी। ऐसा कहकर वो पांव पटकती हुई बावर्ची खाने में चली गई। इधर नीलम के मेके में उसके वालिद उसके पास आए और बोले, बेटी, राशिद का कोई फ़ोन आया क्या? नीलम बोली, नहीं अब्बा जान, वो क्यों फ़ोन करेंगे? मुसीबत की असली जड़ तो वही है। वालिद बोले, कोई बात नहीं बेटी, तू फिक्र मत कर, मैं अभी अभी वकील से मिलकर आया हूँ। तेरे ससुराल वालों पर जहेज़ का मुकदमा डाल दिया है। नीलम बोली, लेकिन अब्बा जान, जहेज़ की तो कोई बात ही नहीं हुई थी। वालिद बोले, अरे बेटी, ये तो हमें पता है कि हमने झूठा इल्ज़ाम लगाया है,
لیکن وکیل کا کہنا ہے کہ اپنا مقدمہ مضبوط بنانے کے لیے یہ سب ہتھ کنڈے تو اپنانے ہی پڑتے ہیں۔ جہیز کا مسئلہ ضروری تھا، اب تم دیکھنا کیسے میں انہیں دن میں تارے دکھاتا ہوں، تیرے پاؤں میں گر کر تجھ سے معافی مانگیں گے۔ یہ سن کر نیلم کی امی بولی، بالکل ٹھیک کیا آپ نے، انہیں بھی تو پتہ چلے کہ کسی کی بیٹی کو ستانے کا انجام کیا ہوتا ہے۔ جیل میں چکی پیس پڑے گی نا تو عقل ٹھکانے آ جائے گی۔ اچھا بیٹی تم آرام کرو، فکر کرنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ اتنا کہہ کر نیلم کے والد کمرے سے باہر آ کے ادھر نیلم کے سسرال میں اس کی دیورانی رخسانہ بھی اپنا کھانا الگ پکانے لگی، لیکن حسن کو یہ سب بالکل اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ اگلے دن اتوار تھا تو حسن اداس سا بستر پر لیٹا ہوا تھا۔ اس کے دماغ میں خیالات کا طوفان گھوم رہا تھا کہ تبھی اس کی بیوی رخسانہ اس کے پاس آئی اور بولی، سنیے جی، صبح کے 10 بج چکے ہیں لیکن آپ نے ابھی تک ناشتہ بھی نہیں کیا، اور رات کو بھی آپ بغیر کھائے پیے سو گئے تھے۔ میں ناشتہ لے کر آتی ہوں، اٹھ کر لیجیے۔ تو حسن بولا، کھانا تو میں تبھی کھاؤں گا جب میرے ساتھ تم امی اور ابا جان کو بھی کھانا پروسو گی، وہ مسجد سے واپس لوٹتے ہی ہوں گے، تم ان کا ناشتہ بھی بنا دو۔ تو رخسانہ غصے سے بولی، اچھا تو آپ ابھی تک اس بات کو لے کر بیٹھے ہیں، لیکن میری بھی ضد ہے کہ اب میں ان کا کھانا نہیں بناؤں گی۔ حسن بولا، تو نہیں بناؤ گی تو ٹھیک ہے، پھر میں بھی کھانا نہیں کھاؤں گا۔ رخسانہ بولی، ٹھیک ہے، پھر آپ بھوکے ہی بیٹھے رہیے، تو تم سے کھانا مانگا بھی کس نے تھا؟ چلی جاؤ یہاں سے، مجھے اکیلا چھوڑ دو۔ حسن اونچی آواز میں بولا تو رخسانہ آگ بگولا ہوتی ہوئی بولی، اگر تمہارا یہی حال رہا تو میں بھی نیلم بھابھی کی طرح اپنے میکے چلی جاؤں گی۔ حسن بولا، تو جاؤ نا، تمہیں روکا کس نے ہے؟ حسن کا یہ کہنا تھا کہ رخسانہ بھی غصے میں جا کر اپنا بیگ پیک کرنے لگی، اور تھوڑی دیر میں اپنا بیگ اٹھا کر حسن کے پاس آئی اور بولی، میں جا رہی ہوں، لیکن میری ایک بات کان کھول کر سن لو، اگر میں ایک بار چلی گئی تو پھر واپس کبھی نہیں آؤں گی، اس کے بعد اپنے ماں باپ کے ساتھ ہی رہنا۔ اتنا کہہ کر وہ بھی اپنے میکے چلی گئی، لیکن جب میکے پہنچی تو اسے اچانک اپنے گھر میں دیکھ کر رخسانہ کے والد تھوڑے حیران رہ کے، ارے بیٹا تم اچانک یہاں، نہ کوئی فون نہ کوئی خبر؟ رخسانہ بولی، فون کرنے کا وقت ہی کہاں تھا ابا جان۔ والد نے پوچھا، کیوں بیٹی کیا ہوا، سب کچھ ٹھیک تو ہے نا؟ رخسانہ بولی، کچھ ٹھیک نہیں ہے، ایک طرف تو میرے ساس سسر ہیں جنہوں نے میرا جینا حرام کر رکھا ہے، تو دوسری طرف آپ کا داماد ہے جو ڈھنگ سے بات تک نہیں کرتا، یہاں نہ آتی تو کیا کرتی؟ اتنا سنتے ہی اس کے والد نے کہا، کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ تم اپنے سسرال والوں سے لڑ جھگڑ کر یہاں آئی ہے، راضی خوشی سے نہیں؟ رخسانہ بولی، ہاں بجان، لیکن میرے پاس کوئی اور راستہ بھی نہ تھا، میری جٹھانی تو سسرال کی ذمہ داریوں سے بچنے کے لیے اپنے میکے جا کر بیٹھ گئی، اور کام کا سارا بوجھ ان لوگوں نے مجھ پر ڈال دیا، لیکن اب میں نے بھی ٹھان لیا ہے کہ میں اس گھر میں ساس سسر کی نوکرانی بن کر تو بالکل نہیں رہوں گی۔ یہی بات میں نے اپنے خاوند سے کہی تو انہوں نے مجھے گھر سے نکل جانے کو ہی کہہ دیا۔ اپنی بیٹی کے منہ سے ایسی بات سن کر رخسانہ کی امی نے اسے ڈانٹتے ہوئے کہا، کیا ساس سسر کے کام سے بچنے کے لیے تم یہاں آ کر بیٹھ گئی ہو؟ ہم نے تجھے ایسے اخلاق نہیں دیے تھے بیٹی۔ رخسانہ بولی، لیکن امی، ساس سسر کیا صرف میرے ہیں، میری جیٹھانی کی نہیں؟ تو میں اکیلی ان کا بوجھ کیوں اٹھاؤں؟ امی بولی، نہیں بیٹی، یہ سوچ غلط ہے، گھر کے بڑے بزرگ بوجھ نہیں ہوتے، ساس سسر کی خدمت تو قسمت والوں کو ملتی ہے۔ اور مجھے ایک بات بتا بیٹی، 2 سال ہو گئے تیری شادی کو، کیا کبھی آج تک تیرے ساس سسر نے تجھے ڈانٹا ہے؟ ارے وہ تو تم سے اونچی آواز میں بات تک نہیں کرتے، اور داماد بھی تیرا پورا خیال رکھتے ہیں، ہم لوگوں کا احترام کرتے ہیں، تجھے یاد ہے جب تیرے ابا جان کو دل کا دورہ پڑا تھا تو میرے ایک فون کرنے پر وہ فوراً ہماری مدد کے لیے پہنچ گئے تھے، ہر مشکل گھڑی میں وہ ہمارے ساتھ کھڑے رہے ہیں، کبھی ہمیں بیٹے کی کمی محسوس نہیں ہونے دی۔ اب تو ہی بتا، اگر بدلے میں وہ صرف اتنا چاہتے ہیں کہ تو ان کے ماں باپ کا اپنے ماں باپ کی طرح ہی خیال رکھے تو اس میں کیا غلط ہے؟ لیکن تم تو ان سے جھگڑا کر کے یہاں چلی آئی ہو۔ رشتہ دونوں طرف سے نبھایا جاتا ہے بیٹی، اگر تم اپنے خامن سے توقعات رکھتی ہو تو اس کی توقعات پر بھی کھڑا اترنا سیکھو۔ اپنے ماں باپ کی بات سن کر رخسانہ کی نظریں شرم سے جھک گئیں اور بولی، میں جانتی ہوں امی کہ مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، میں تو صرف انہیں گھر چھوڑ کر جانے کی دھمکی دے رہی تھی، لیکن جب انہوں نے ہی مجھے نکل جانے کا کہہ دیا تو میں نے اس بات کو اپنی عزت پر لے لیا۔
لیکن امی، اب میں کس منہ سے واپس جاؤں گی؟ کہتے ہوئے رخسانہ رونے لگی۔ ادھر دونوں بہوؤں کا حال دیکھ کر رشید احمد سوچ و فکر میں بیٹھے ہوئے تھے۔ تبھی سریا ان کے پاس آ کر بیٹھ گئی اور انہیں پریشان دیکھ کر بولی، کیا ہوا جی؟ کیا سوچ رہے ہو؟ رشید احمد بولے، کچھ نہیں سریا، بس یہی سوچ رہا ہوں کہ کبھی ہمارا اچھا بلا ہنستا کھیلتا خاندان ہوا کرتا تھا، اب نہ جانے کس کی بد نظر لگ گئی ہمارے گھر کو۔ بڑی بہو کا مزاج تو شروع سے ہی تھوڑا رکھا تھا، لیکن چھوٹی بہو سے مجھے یہ توقع نہ تھی۔ تو سریا بولی، سوچا تھا دونوں بیٹوں کی شادیاں ہو جائیں گی تو بہویں گھر کی ذمہ داری سنبھالیں گی اور بڑھاپا سکون سے کٹے گا، لیکن کسے پتا تھا کہ بڑھاپے میں ہمیں یہ بھی دن دیکھنے پڑیں گے۔ ابھی یہ باتیں چل ہی رہی تھیں کہ دروازے پر گھنٹی بجی۔ رشید احمد نے دروازہ کھولا تو سامنے چھوٹی بہو رخسانہ اپنے والد کے ساتھ کھڑی تھی۔ اندر آتے ہی اس نے اپنے ساس سسر کے پاؤں چھوئے۔ تبھی رخسانہ کے والد بولے، اپنی بیٹی کی طرف سے میں آپ سے معافی مانگتا ہوں۔ جیسے ہی ہمیں پتہ چلا کہ وہ سسرال سے جگڑ کر اپنے میکے آئی ہے تو میں اسے الٹے پاؤں واپس لے آیا۔ رشید احمد بولے، ارے نہیں بھائی صاحب، آپ کیوں معافی مانگتے ہیں؟ بچے ہیں، غلطی ہو ہی جاتی ہے۔ ہماری بہو گھر واپس آ گئی، ہمارے لیے اتنا ہی بہت ہے۔ تھوڑی دیر حال چال بانٹ کر رخسانہ کے والد رخسانہ کو سسرال چھوڑ کر اپنے گھر واپس چلے گئے۔ چھوٹی بہو کے آ جانے کے بعد رشید احمد اور سریا نے بھی راحت کی سانس لی۔ شام کو جب حسن گھر واپس لوٹا تو بیوی سے بات کیے بغیر اسے نظر انداز کر کے اپنے کمرے میں چلا گیا۔ رخسانہ اس کے پیچھے گئی اور بولی، سنیے، مجھے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے۔ میری امی ابا جان نے مجھے سب سمجھا دیا ہے۔ میں وعدہ کرتی ہوں کہ آگے سے امی ابا جان کی خدمت میں کبھی کوئی کمی نہیں آنے دوں گی، اپنے ماں باپ کی طرح ان کی خدمت کروں گی۔ رخسانہ نے کہا تو حسن بولا، رخسانہ، کیا ہمارا پیار اتنا کمزور تھا کہ چھوٹی سی مصیبت آتے ہی تم اپنا بیگ اٹھا کر میکے چلے گئی؟ تو رخسانہ روتے ہوئے بولی، سچ کہوں تو میں گھر چھوڑ کر جانا نہیں چاہتی تھی، اور اگر آپ نے مجھے ایک بار بھی روکا ہوتا تو میں اسی وقت رک جاتی۔ آپ کے بغیر جینے کا تصور بھی نہیں کر سکتی۔ وعدہ کرتی ہوں آگے سے ایسی غلطی کبھی نہیں کروں گی۔ رخسانہ کی بات سن کر حسن نے اسے گلے سے لگایا۔ ابھی 2 دن بھی ٹھیک سے نہیں گزرے تھے کہ ان کے گھر کے باہر پولیس کی گاڑی آ کر رکی۔ پولیس والے کو اپنے گھر کھڑا دیکھ کر رشید احمد کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ تبھی ایک پولیس والا بولا، آپ لوگوں کے نام پر شکایت درج کروائی گئی ہے۔ رشید احمد بولے، کیا پولیس شکایت؟ اور ہمارے نام پر؟ ہم نے ایسا کیا کر دیا؟ تو پولیس والے نے کہا، ایک تو آپ اپنی بہو سے جہیز مانگتے ہیں اور اوپر سے اس کے ساتھ مار پیٹ کرتے ہیں۔ تنگ آ کر اس کے والد نے آپ کے خلاف شکایت درج کروا دی ہے۔ رشید احمد بولے، ایسے کیسے جہیز مانگنے کا الزام لگا دیا؟ ہم نے تو کبھی جہیز کا نام بھی نہیں لیا۔ پولیس والا بولا، لیکن آپ کی بہو تو اپنے خامند اور ساس سسر پر اسے مار پیٹ کر اپنے گھر سے باہر نکالنے کا الزام لگایا ہے۔ رشید احمد بولے، نہیں انسپکٹر صاحب، یہ تو بالکل جھوٹ ہے۔ اس پر ہاتھ اٹھانا تو دور، ہم نے اسے انگلی تک نہیں لگائی۔ خامند بیوی میں آپس میں چھوٹی موٹی بحث ہو گئی تھی، جس سے ناراض ہو کر وہ اپنے میکے چلی گئی۔ میں تو اسے منانے بھی گیا تھا، لیکن ان لوگوں کے آگے ہاتھ بھی جوڑے تھے، لیکن پھر بھی وہ لوگ نہ مانے۔ تو انسپکٹر صاحب بولے، بہتر ہوگا کہ آپ ان لوگوں کے ساتھ صلح کر لیں۔ اگر مقدمہ عدالت میں چلا گیا تو پورا خاندان مشکل میں آ جائے گا۔ آپ کے پاس 24 گھنٹے کا وقت ہے، یا تو آپ لوگ آپس میں معاملہ سلجھا کر کل تھانے میں حاضری لگا دینا، ورنہ ہم آپ کے گھر آ کر آپ کو لے کر جائیں گے۔ انسپکٹر کی باتیں سن کر رشید احمد اور سریا کا دل کانپ اٹھا۔ ٹھیک ہے انسپکٹر صاحب، میں ان سے بات کرتا ہوں۔ ہاتھ جوڑتے ہوئے رشید احمد بولے اور پھر اداس سے آنگن میں رکھی چارپائی پر آ کر بیٹھ گئے۔ شام کے وقت جب ان کے دونوں بیٹے گھر واپس لوٹے تو رشید احمد نے انہیں ساری بات بتائی۔ جہیز کے الزام کے بارے میں سن کر راشد غصے میں آگ بگولا ہوتے ہوئے بولا، ان کی ہمت کیسی ہوئی ہم پر اتنا گھٹیا الزام لگانے کی؟ تو اس کے چھوٹے بھائی حسن نے کہا، راشد بھیا، غصے سے کوئی کام نہیں بنتا، فون کر کے سکون سے ان کے ساتھ بات کرو، مسئلے کا حل ضرور نکلے گا۔ تو راشد کو بھی یہ صحیح لگا۔ اس نے اپنی بیوی نیلم کو فون لگایا تو اس کے والد نے فون اٹھایا تو راشد نے پرسکون ہو کر کہا، ابا جان، چھوٹی سی بات پر آپ نے ہمارے خلاف پولیس میں شکایت درج کروا دی، کیوں؟ نیلم کے والد بولے، بیٹا تم نے ہماری بیٹی پر ہاتھ اٹھایا، کیا یہ چھوٹی سی بات تھی؟ راشد بولا، ابا جان،
غصے میں مجھ سے وہ غلطی ہو گئی، لیکن آپ نے تو میرے امی ابا جان پر بھی جہیز لینے کا جھوٹا الزام لگا دیا۔ ان کا تو کوئی قصور ہی نہ تھا۔ نیلم کے والد بولے، دیکھو راشد، میں تم سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتا۔ اب تو تم سے عدالت میں ہی ملاقات ہوگی۔ سسر کی بات سن کر راشد بھی غصے سے بولا، ٹھیک ہے، پھر جانے دو مقدمہ عدالت میں۔ جھوٹے الزامات کے بل بوتے پر کوئی مقدمہ نہیں جیت سکتا۔ اتنا کہہ کر راشد نے فون بند کر دیا اور اپنا سر پکڑ کر وہیں بیٹھ گیا۔ تو حسن بولا، فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میں ایک اچھے وکیل کو جانتا ہوں، میں ابھی اس کے پاس جا کر آتا ہوں۔ کہہ کر حسن وکیل سے ملنے چلا گیا۔ تھوڑے دن بعد عدالت کی کارروائی چلنے لگی۔ گھر کے سب لوگ ہر لمحے اس فکر میں رہتے تھے کہ آخر اس سب کا نتیجہ کیا نکلے گا۔ دیکھتے ہی دیکھتے کئی مہینے گزر گئے۔ ایک شام کو جب وہ تینوں باپ بیٹے عدالت کی کارروائی کے بعد گھر لوٹے تو ان کے چہرے کی خوشی دیکھ کر سریا کچھ بولتی اس سے پہلے ہی راشد نے کہا، رب نے ہماری سن لی امی، ہم مقدمہ جیت گئے۔ اتنا سنتے ہی سریا خوش ہوتی ہوئی بولی، رب کے گھر دیر ہے، دیر نہیں بیٹا۔ تبھی حسن نے خوشی سے چہکتے ہوئے کہا، ارے امی، ایک نہیں دو خوش خبریاں ہیں، راشد بھیا کو سرکاری نوکری بھی مل گئی۔ یہ سن کر سریا کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا۔ گھر میں جیسے جشن کا ماحول بن چکا تھا۔ 2-3 دن گزرے تو سریا اپنے خاوند سے بولی، مجھے لگتا ہے کہ اب ہمیں راشد کے لیے کوئی اچھا سا رشتہ دیکھ لینا چاہیے، کیونکہ انہوں نے تو طلاق کے کاغذ بھی بیچ دیے ہیں۔ جب طلاق ہی ہونی ہے تو پھر رشتہ دیکھنے میں کیا حرج ہے؟ تو رشید احمد بولے، ٹھیک ہے، لیکن کوئی فیصلہ لینے سے پہلے ایک بار راشد سے بات کر لو۔ ادھر مقدمہ ہار جانے کے بعد نیلم کے میکے میں جیسے ماتم سا چھا گیا تھا۔ اب اس کے بھائی کی شادی بھی ہو چکی تھی تو نیلم اپنی بھابھی کی آنکھوں میں بھی کھٹکنے لگی تھی۔ فکر میں ڈوبے نیلم کے والد اپنی بیوی سے بولے، ارے ربا، ان وکیلوں کے چکروں میں تو ہمارا بڑا نقصان ہو گیا، اور ادھر ان لوگوں کے تو بھاگ کھل کے اب تو راشد کی بھی سرکاری نوکری لگ گئی ہے۔ یہ سن کر نیلم کی امی حیران رہ گئی۔ انہیں تو جیسے کاٹو تو خون نہیں، اور چلاتی ہوئی بولی، سرکاری نوکری؟ ہم سوچتے تھے کہ انہیں جیل کی ہوا کھلائیں گے، اور کہاں سب کچھ ہم پر ہی الٹا پڑ گیا۔ خیر، جو ہونا تھا سو ہو گیا۔ آپ نیلم کے لیے کہیں اور رشتہ دیکھ لیجیے، وقت رہتے کوئی اچھا سا لڑکا دیکھ کر اس کے ہاتھ پیلے کر دیتے ہیں۔ تبھی نیلم وہاں آ گئی اور بولی، یہ کیا کر رہی ہو امی؟ کیا ضرورت ہے کہیں رشتہ دیکھنے کی؟ اگر وہ لوگ بھی ایسے ہی نکلے تو میں کہیں کی نہیں رہوں گی، اس لیے مجھے نہیں کروانی دوبارہ شادی۔ تو اس کے والد بولے، بیٹی، اب کتنے دن تمہیں گھر بٹھا کر رکھیں گے؟ شادی تو تمہیں کرنی ہی ہوگی، ورنہ آج پڑوس اور رشتہ داروں کے لوگ باتیں بنانے لگیں گے۔ تو نیلم غصے سے بولی، اچھا ابا جان، اب آپ کو رشتہ داروں کا خیال آ رہا ہے، اور جب میں اپنا سسرال چھوڑ کر یہاں آئی تھی تب آپ نے مجھے کہا تھا، بیٹی یہ تمہارا ہی گھر ہے، تم سکون سے رہو، کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو پھر اب کیا ہو گیا؟ اس کی امی نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا، ارے بیٹی، ہم نے یہ کب کہا کہ یہ گھر تمہارا نہیں ہے؟ لیکن ہمیں بھی سمجھنے کی کوشش کرو۔ تو نیلم بولی، میں سب سمجھتی ہوں امی، آپ کی بہو آ جانے کے بعد اب میں آپ کو بوجھ لگنے لگی ہوں۔ امی بولی، ایسی بات نہیں ہے بیٹی، شادی تو تمہیں کرنی ہوگی، اس کے علاوہ کوئی اور راستہ بھی نہیں۔ تو نیلم نظریں جھکاتی ہوئی بولی، ایک راستہ ہے امی، آپ لوگ جا کر میرے سسرال والوں سے بات کر لو اور معافی مانگ لو۔ بیٹی کی یہ بات سن کر نیلم کے والد غصے سے بھڑکتے ہوئے بولے، اچھا، جب وہ یہاں تجھے لینے کے لیے آئے تھے تو تم نے جانے سے صاف انکار کر دیا تھا۔ تیرے سسر تو ہمارے آگے ہاتھ جوڑ رہے تھے، لیکن ہم نے بھی تمہاری باتوں میں آ کر انہیں اتنی کھری کھوٹی سنا دی اور گھر سے بے عزت کر کے نکال دیا، اور اب بول رہی ہو کہ میں ان سے معافی مانگوں؟ نیلم بولی، تو ابا جان، جو غلطی ہو گئی سو ہو گئی، لیکن اپنی بیٹی کے لیے آپ وہاں جا کر معافی تو مانگ ہی سکتے ہیں نا۔ تبھی نیلم کی امی نے کہا، بات تو ٹھیک ہے، اگر ہمارے جھک جانے سے ہماری بیٹی کا گھر بس جاتا ہے تو اس سے اچھی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ اور ویسے بھی اتنی بڑی بات تو تھی بھی نہیں، راشد نے صرف اتنا ہی کہا تھا کہ بہو ہونے کے ناطے اسے اپنے ساس سسر کی خدمت کرنی پڑے گی۔ نیلم بولی، ہاں با جان، میں ان کی خوب اچھی طرح خدمت کروں گی، آپ کو کبھی شکایت کا موقع نہیں آنے دوں گی۔ تبھی اس کے والد بولے، بیٹی کی باتوں میں آ کر ہم بھی ہار کے، جب اس کے سسر لینے آئے تھے تو اسی وقت اسے بیچ دیا ہوتا تو بات اتنی آگے بڑھتی ہی نہیں۔ اگلے ہی دن نیلم اور اس کے والدین رشید احمد کے گھر پہنچ گئے
तो नीलम सामने अपने सास ससुर को देखकर रोते हुए उनके कदमों में गिरकर माफ़ी मांगने लगी। तो रशीद अहमद तंज करते हुए बोले, लेकिन बेटी, तुम्हारी क्या गलती है? गलत तो हम थे जो तुम्हारे साथ आए दिन मार पीट करते थे, तुमसे जहेज मांगते थे, और तो और तुम्हें धक्का मारकर घर से बाहर भी निकाल दिया था। क्यों भाई साहब, यही बताया था ना आपने पुलिस को? तो नीलम के वालिद हाथ जोड़ते हुए बोले, नहीं समझी जी, ऐसी बात कहकर हमें शर्मिंदा मत कीजिए, गलती हो गई हमसे, माफ़ कर दीजिए। तो सरैया हाथ जोड़कर बोली, देखिए भाई साहब, पहले ही आप लोगों की वजह से हमने बहुत परेशानी उठाई है। न जाने कितनी रातें हमने जागते हुए गुजारी थीं। अदालत के मुकदमे की वजह से हमारी बेइज्जती हुई, और क्या कुछ नहीं सुनाया आप लोगों ने हमें। अब जाकर हमारे बेटे की सरकारी नौकरी की खबर मिली तो चले आए हमसे माफ़ी मांगने। जब ये सब बातें चल रही थीं तो उसी वक़्त राशिद घर के अंदर आया और अपने सामने नीलम को देखकर गुस्से से आग बगोला होते हुए बोला, हमारे साथ इतना कुछ करने के बाद भी तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई यहाँ आने की? तभी नीलम के वालिद हाथ जोड़ते हुए बोले, मैं जानता हूँ बेटा, तुम्हारा गुस्सा जायज़ है, लेकिन हो सके तो हमें माफ़ कर दो। तो रशीद अहमद बोले, देखिए भाई साहब, आपकी बेटी ने जो कुछ भी किया नादानी से किया, लेकिन इसका साथ देकर आप दोनों ने उसके बसे बसाए घर को उजाड़ कर रख दिया है। बच्चे गलती करते हैं तो माँ बाप को उन्हें समझाना चाहिए, ना कि उनके साथ देकर उन्हें और बड़ी गलती करने की तरगीब देना। खैर, अब तो हम लोगों के रिश्ते में ऐसी गिरह पड़ चुकी है जिसे खोलना मुमकिन नहीं है, और वैसे भी हमने राशिद का रिश्ता कहीं और तय कर दिया है, इसलिए बेहतर होगा कि आप हमें माफ़ कीजिए और यहाँ से चले जाइए। तो नीलम के वालिद हाथ जोड़कर बोले, ठीक है जी, गलती की है तो भुगतान भी हमें ही करना होगा, हम चलते हैं। इतना कहकर नीलम और उसके वालिदैन अपना सामान लेकर वहाँ से चले गए। तो इधर रशीद अहमद और सरैया ने चैन की सांस ली और अपने बेटे राशिद के लिए कोई अच्छी सी अखलाक वाली लड़की देखकर अपने बेटे की दूसरी शादी करवा दी, और सब लोग मिलजुल कर खुशी खुशी रहने लगे। दोस्तों, कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी लाजमी कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।